अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? होप सब खैरियत से होंगे। इस टाइम हम लोग मौजूद हैं इस्लामाबाद एक्सप्रेस हाईवे पे। उमैर नीचे आपको दिखाएगा। उमैर मेरे साथ मौजूद है, मेरा फ्रेंड है, वीडियो बना रहा है, आपको भी मैं दिखाता हूँ। हम लोग इस टाइम मौजूद हैं इस्लामाबाद एक्सप्रेस हाईवे पे और आज जा रहे हैं हम लोग मोनाल की तरफ। मोनाल आपको ऊपर नज़र आ रहा है, ये देख सकते हैं आप, आपको मोनाल नज़र आ रहा है। इसी से नीचे दामने को भी है, हम अभी दामने को की तरफ जाएंगे। तो आए स्टार्ट करते हैं अपना ट्रैवल टूवर्ड्स दामने को और मोनाल। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है ताकि अर्जेंटली इसकी जो मोनेटाइजेशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाए और मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूं और आपको पाकिस्तान का कंटेंट दिखा सकूं। इस्लामाबाद से स्टार्ट लिया है हम लोगों ने, इस्लामाबाद की जितनी भी प्लेसेस हैं पहले वो दिखाएंगे और उसके बाद हम चलते चलते ऐसा ऐसा आपको पाकिस्तान के सारे मनाजिर दिखाएंगे इंशाल्लाह। आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, उससे मुझे बेनिफिट तो होगा डेफिनेटली, लेकिन मैं आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट दिखा सकूंगा, आपका ही बेनिफिट होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना सफ़र। व्यूअर्स, एक चीज़ आपको और बताता चलूँ कि इस वक्त हम लोग मौजूद हैं अपनी एक चाइना की CD70 बाइक पे। ये आज हमारी लाइफ का पहला दिन है और ये स्टार्ट करने लगे हैं हम अल्लाह का नाम लेकर। और मेरे साथ मौजूद है उमैर। उमैर एक मिनट हेलमेट उतारो। जी भाई। उमैर कहता है मुझे शर्म आती है फात भाई, मैं वीडियो में नहीं आऊँगा। मैंने कहा भाई वीडियो में तो आपको हर हाल में आना पड़ेगा। उमैर मेरा दोस्त है, बिलोंग करता है लाहौर से और मेरे साथ ही लाहौर से यहाँ पर आया है। हम आज अपना लाइफ का पहला दिन स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये जो CD70 है ये हमारा साथ आज से देना शुरू करेगी इंशाल्लाह ताला। आगे अल्लाह करेगा अगर हम मज़ीद तरक्की करते गए, गाड़ियों पे भी आएंगे, बाइक्स भी लेते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे इंशाल्लाह ताला। राइट होना है सीधे हाथ पे, ट्रैफिक सिग्नल से राइट होना है। वो मैदान के पास खड़ा कर देते हैं। टाइम ऐसे मकाम पर पहुंच चुके हैं जहां से बिल्कुल दामने को करीब है और इसको फैसल एवेन्यू और कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू का नाम दिया गया है। F7 और F6 और F5 सेक्टर है। और ये सामने जो आपको चौराहा नज़र आ रहा है, चौक नज़र आ रहा है, यहाँ से हमने लेफ़्ट मुड़ना है और सीधा हम लोग जाएंगे मोनाल की तरफ। चल जाने दो। जी तो व्यूअर्स, उमैर और मैं इस टाइम पे मोनाल दामने को से थोड़ा सा ऊपर पॉइंट है, वहाँ पर पहुँच चुके हैं। मैं जो आपको सीन चेक करवाने लगा हूँ ना यार, ये देखें जी सीन, ब्यूटी ऑफ इस्लामाबाद, द रियल ब्यूटी ऑफ इस्लामाबाद। अगर आप देखना चाहें तो एक ये कि बारिश हुई हुई हो और सेकंड ये कि रात का टाइम हो, यार नज़ारे नज़र आते हैं यहाँ से। मैं आपको जूम करके चेक करवाता हूँ, सब कुछ बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है इस टाइम पे। एवरीथिंग इज़ टोटली क्लियर, हर चीज़ इस वक्त बिल्कुल साफ़ सुथरी नज़र आ रही है और दूर तक जहाँ तक भी आप देखना चाहें आपको क्लियरली सब कुछ नज़र आ रहा है। द रियल ब्यूटी ऑफ इस्लामाबाद, द रियल फेस ऑफ इस्लामाबाद। अच्छा, ये नज़ारा अगर आप देखना चाहें तो आपको आना चाहिए उस टाइम के बाद जब दिन में बारिश हुई हो।
اسلام آباد میں, اور ٹائم ہونا چاہیے اپروکسیمیٹلی رات کا 10 بجے 11 بجے 8 بجے سے آنورڈ کبھی بھی آپ آ سکتے ہیں. لٹرلی اس وقت دیکھنے سے منظر تعلق رکھتے ہیں سارے. ہر چیز بالکل صاف ستھری اور کلیئرلی نظر آ رہی ہے. واو یار, ایک دفعہ نا دل سے مطلب ایسی آواز آتی ہے کہ یار کیا ہے یار, آسم, لٹرلی آسم. پھر ساتھ ہی ساتھ آپ کو ایک اور سین دکھانے لگا ہوں. آئے ہائے ہائے, کیا بات ہے یار. چندا ماموں, نیچے چاند, سوری اوپر چاند, نیچے جان یار سلپ آف ٹنگ یار, تم ہنس رہے ہو میرے پہ یار. عمیر بیٹے ابھی تمہاری نیچے جان ہے. نیچے ہاں جی, آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں کہہ رہا تھا بھائی اوپر چاند اور نیچے جان. جن کو ہائٹ فوبیا ہے وہ لوگ ادھر مت آئے, ورنہ ان کی جان یہیں پہ پھنس جائے گی. اور پیچھے ان کی جان ویٹ کرتی رہ جائے گی گھر پہ. وہ امی جان بھی ہو سکتی ہے بھائی, اب آپ کے گندے تھے نا, اب ہم کیا کر سکتے ہیں. یار قسم سے چندا ماموں بہت لولی لگ رہا ہے یار, لولی لولی. Doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. جی تو ویورز, اس ٹائم پہ ہم لوگ موجود ہیں اسلام آباد کی ہائٹ پہ, مونال سے اور دامنے کو سے درمیان میں. دامنے کو یہ بالکل نیچے ہے, شاید آپ کو کیمرے کی آنکھ میں نظر آ سکے. یہ پوائنٹ دامنے کو والا ہے اور یہاں سے اوپر مونال ہے. اپروکسیمیٹلی کچھ کلومیٹر, چند کلومیٹر کا فاصلہ ہے, مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا. مائٹ بھی پاسبل ہے کہ 2 سے 3 کلومیٹر اوپر ہوگا. اچھا, آپ اسلام آباد کا سارا نظارہ دیکھیں. گاڑیوں پر اور اس ٹائم پہ ابھی وقت ہو رہا ہے سم تھنگ, کیا ٹائم ہو رہا ہے, 11:10 ہو رہے ہیں, اور ہم لوگ اس ٹائم پہ انجوائے کر رہے ہیں. بائی دا وے بہت مزے کا سین ہے. بارش آج صبح ہوئی تھی, اور آپ کو ریکمینڈیڈ یہی ہے کہ جب بارش ہو جس دن, اس رات کو یا اس دوپہر کو آپ یہاں پر آئیں تو آپ کو جتنا بھی ویو ہے سارا بالکل کلیئرلی نظر آئے گا, اور اتنا خوبصورت ویو آپ دیکھ کے آپ کا دل بھر جائے گا. ٹوٹلی آسم ویو ہے یار. میرے ساتھ عمیر موجود ہے, لائن کیمرہ تو موجود, میرے ساتھ عمیر موجود ہے, میں اکیلا نہیں ہوں. عمیر بھی میرے ساتھ ویڈیو میں سٹارٹ میں تھا, اور عمیر کو بھی میں انجوائے کروا رہا ہوں. ہم کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور سے بلانگ کرتے ہیں, تو ہم لاہوریوں کے لیے تو یہ جو ویو ہے, یہ جو سین ہے, یہ بہت قیمتی ہے. ٹو بی آنیسٹلی ہمیں لاہور میں اور وائبس ملتی ہیں, اور طرح کی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں, لیکن یہ جو سین ہے نا یار, میرے پاس الفاظ نہیں ہے, میں اللہ کی قدرت کا کیسے شکر ادا کروں. یہ اوسم ہے, اس پہ اخیر ہے, اینڈ. تو آج کا ولاگ ہمارا یہاں پہ ہم کرتے ہیں اینڈ. نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں کسی اور دن آپ کو ملیں گے انشاءاللہ تعالی. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں, ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب چینل کو ضرور کریں. اللہ حافظ, پھر ملیں گے انشاءاللہ.